खुदा ने आप सबकी सलामती हो। चौदह नेशन की जान यकूब शैमुअल। आज हम मत्ती 26 बाब और उसकी 31 आयत से लेकर 46 आयत तक का मुताला करेंगे। ये तीसरा हिस्सा है। इसका इन्वान है कि पतरस या और सभी शागिर्द यीशु का इनकार करते हैं। अजीजों, यहाँ पर 31 और 32 आयत का मुताला करेंगे। 26-31। उस वक्त यीशु ने उनसे कहा, तुम सब इसी रात मेरी बाबत ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है कि चरवाहा को मारूंगा और गल्ला की भेड़ें परगिंदा हो जाएंगी। ये यीशु अपने शागिर्दों को गतसमनी बाग में खाना खाने के बाद जब वो पहुंचे थे, यीशु जानते थे कि वहाँ पर ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि वो यहूदा इस्करियोती इन 12 में नहीं था। वो तो अपनी उस प्लानिंग में, अपने उस लालच में जा चुका था कि ताकि मैं यीशु की शनाख्त करूं, और वो ये जानता था कि यीशु इस वक्त गतसमनी बाग में थे। इसलिए कि वो सबसे पहले जब वो आखिरी डिनर खा रहे थे तो वो वहाँ मौजूद था, और वहाँ उसके बाद सारी बातचीत हुई। उसके बाद ये गीत गाते हुए गतसमनी बाग में पहुँच गए। 32 आयत का मुताला करेंगे। लेकिन मैं अपने जी उठने के बाद तुमको पहले गलील को जाऊंगा। यीशु ने सारी बातें उन 11 को अय्यां कर दी, बता दी कि मैं तीसरे दिन मुर्दों में जी उठूंगा और सबसे पहले मैं गलील में जाऊंगा। गलील से मुराद के जहाँ यीशु नाजरत में रहे थे वहाँ वो झील है जहाँ यीशु हर वक्त जाया करते थे, और ये सारे के सारे शागिर्द भी गलील ही की झील में मछलियाँ पकड़ते थे, और वहाँ ही से ये सारा जो पैगाम का काम शुरू है। ये सारे तकरीबन इनमें से काफ़ी मछलियाँ पकड़ने वाले थे, और पतरस भी मछलियाँ ही पकड़ता था। और यीशु उनको बता रहे हैं, उनको ज़हनी तौर पर प्रिपेयर कर रहे हैं कि ऐसा होने वाला है, लेकिन उनकी समझ में फिर भी नहीं आ रहा कि यीशु क्या कह रहे हैं। अजीजों, इसी तरह आगे बढ़ते हुए 33 और 34 आयत का मुताला करेंगे। पतरस ने जवाब में इनसे कहा, सब तेरी बाबत ठोकर खाएंगे, लेकिन मैं भी कभी ठोकर ना खाऊंगा। 34 आयत में पढ़ेंगे। यीशु ने उनसे कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूं कि इसी रात मुर्ग की बांग देने से पहले तू 3 बार मेरा इनकार करेगा। वो बड़ी बड़ी बातें, सारी बात है कि वो पतरस भी ऐसी बातें कर रहा था और बाकी शागिर्द भी कर रहे थे। हम तेरे साथ ही रहेंगे, साथ जिएंगे, साथ मरेंगे, साथ ही रहेंगे। जो भी मुसीबत आएगी, जो भी प्रॉब्लम है, उसको फेस करेंगे। और यीशु ने पहले ही बता दिया था कि तू 3 बार मेरा इनकार करेगा। और यीशु को ये सारी चीज़ें, ये सारा कुछ पता था कि ये कैसे होने वाला। ज़ाहिर बात है, कुछ वो इंसानी तौर पर उसका बदन कमज़ोर था, उसके दिल में डर था, और यरूशलेम में इतना डर था, इतना खौफ था कि जैसे दुनिया में कई जगह पे कर्फ्यू लग जाते हैं, कई जगह पे बड़े मसले मसाइल हो जाते हैं, लोग डर खौफ से बाहर नहीं आते, या जंग की हालत में। इसी तरह का माहौल वहाँ यरूशलेम में था, सब लोग डरे होते, ये कुछ बड़ा होने वाला है। और इसी तरह आगे बढ़ते हुए देखते हैं 35 आयत का मुताला करेंगे। पतरस ने उससे कहा, अगर तेरे साथ मरना भी पड़े तो मैं इनकार हरगिज ना करूँगा। और सब शागिर्दों ने भी इसी तरह कहा। और जब यीशु की स्टेटमेंट आई उनके बारे में कि तुम सब परगिंदा हो जाओगे, भाग जाओगे, खौफ से, डर से भाग जाओगे, पतरस तू मेरा 3 दफ़ा इनकार करेगा। जैसा कि अगर हम गौर करते हैं, उन वक्तों में फ़लस्तीन के जो मुर्गे थे वो उन वक्तों में पहली बांग दिया करते थे 12:30 या 1:30 बजे या 2:30 बजे या लास्ट 3 बजे। तो इसका मतलब ये हुआ कि यीशु 12 बजे से पहले पकड़े गए थे, और यीशु को रेस्ट कर लिया गया था कि यीशु 12 बजे या 11 या 11:30 बजे यीशु को रेस्ट कर लिया गया था
کیونکہ شاگرد بہت تھک چکے تھے اور انہوں نے بہت اچھے سے انہوں نے ڈنر کیا تھا اور ان کو غنودگی بھی آ رہی تھی اور شاید وہ پہلی رات بھی اچھے طریقے سے نہ سوئے ہوں۔ اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہوئے ایک اور آیت کا مطالعہ کریں گے، عبرانیوں 12 اس کی 2 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اور ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہے، جس نے اس خوشی کے لیے جو اس کی نظروں کے سامنے تھی شرمندگی کی پرواہ نہ کر کے صلیب کا دکھ سہا اور خدا کے تخت کی دائنی طرف جا بیٹھا۔ وہ جو ذلت اور جو رسوائی وہاں ہو رہی تھی، کوئی یسوع کو مار رہا تھا، کوئی کوڑے مار رہا تھا، کانٹوں کا تاج ان کے سر پر ڈالا گیا تھا اور کچھ بڑی بڑی مصیبتیں یسوع کے اوپر آ رہی تھی۔ وہ ساری چیزیں، وہ سارا کچھ، ساری تکلیف یسوع برداشت کر رہے تھے، کیونکہ یہ جب تک یہ سب کچھ نہ ہونے پائے تو یسوع آپ کے ہمارے گناہ اپنے لے کر اور آسمان پر تیسرے دن زندہ ہو کر خدائے قادر مطلق کے دائنی طرف جا بیٹھے۔ تو اسی طرح ہمارا ایمان ہے کہ ہم بھی اسی طرح خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اپنی زندگی بسر کریں گے۔ عبرانیوں 12:5 کا بھی مطالعہ کرتے ہیں۔ اور تم اس نصیحت کو بھول گئے جو تمہیں فرزندوں کی طرح کی جاتی ہے، اے میرے بیٹے خدا کی تبی کو ناچیز نہ جان، اور جب وہ تجھے ملامت کرے تو بے دل نہ ہو۔ خداوند کے بارے میں نیو ٹیسٹمنٹ، اناجیل اور دیگر بکس، کتابیں عیاں کرتی بتاتی ہیں ہر چیز یسوع المسیح کے بارے میں، کہ یسوع نے کیسے کیسے بڑے کام کیے اور تنبیہ کی، لوگوں کو بتایا، عیاں کیا، سچی باتیں سچائی سے بتایا اور بڑی بلند آواز سے پکار کر کہا۔ اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے متی 26:36 کا مطالعہ کریں گے۔ اس وقت یسوع ان کے ساتھ گت سمنی نامی ایک جگہ پہ آیا اور اپنے شاگردوں سے کہا، یہیں رہنا جب تک کہ میں وہاں جا کر دعا نہ کروں۔ یہ جو گتسمنی باغ ہے یہ زیتون کی پہاڑی پر ہے اور یسوع المسیح اکثر ہی وہاں جایا کرتے تھے، اکثر ہی اپنے شاگردوں کے ساتھ جایا کرتے تھے، وہاں پر وہ دعا کیا کرتے تھے۔ اب بھی اس وقت بھی یسوع المسیح یہ کلام مقدس کے مطابق وہاں موجود ہے، کیونکہ کل ان کو سولی ہونے والی ہے، کیونکہ آج رات ان کو پکڑا جائے گا۔ جیسا میں کلام پیش کر رہا ہوں، آج رات وہ پکڑے جائیں گے، کل ان کو سولی دے دی جائے گی، اور یہ بڑی مصیبت کا وقت تھا اس وقت یسوع کے لیے اور شاگردوں کے لیے، یہاں تک کہ یروشلم میں ان لوگوں کے لیے جو یسوع کے حواری تھے۔ یسوع کے حواری غیر قوموں میں سے بھی تھے، یسوع کے حواری یروشلم کے لوگ بھی تھے، یسوع کے حواری یہودی بھی تھے جو مسیحیت کو قبول کر چکے تھے۔ عزیزو، متی 37 آیت کا مطالعہ کریں گے، متی 26:37۔ اور پطرس اور زبدی کے دونوں بیٹوں کو ساتھ لے کر غمگین اور بے قرار ہونے لگا۔ 38 آیت۔ اس وقت اس نے ان سے کہا، میری جان نہایت غمگین ہے، یہاں تک کہ مرنے کی نوبت پہنچ گئی ہے، تم یہاں ٹھہرو اور میرے ساتھ جاگتے رہو۔ یسوع اس وقت بالکل جوان تھے، 33 ایئرز ان کی ایج تھی، یہیں سے کچھ زیادہ، اور جب وہ ایک جوان آدمی 35 سال 30 سال یا سے زیادہ، یہاں تک کہ 40 سال تک بھی وہ جوان ہوتا ہے، اس کو کوئی کسی قسم کی پریشانی، کسی قسم کی بیماری، کسی قسم کا کوئی مسئلہ کوئی اس کی باڈی پر نہیں ہوتا، لیکن یسوع یہاں پر ان ایام میں اپنے سارے انتظام کو، اپنے سارے اس خدا کے جو خدا نے ان کو قربان ہونے کے لیے کیا تھا وہ سب جانتے تھے۔ وہ خداوند کی طرف سے
बड़ा होकर ज़मीन पर आए थे, वो सब जानते थे कि क्या होने वाला है। वो शागिर्दों को बता रहे थे, बार बार बता रहे थे कि ये बड़ी गमगीन रात है, बड़ी बेकरारी रात है, क्योंकि वो जानते थे कि कल वो सूली पर लटका दिए जाएंगे। अजीज़ो 39 आयत, फिर ज़रा आगे बढ़ा और मुंह के बल गिरकर यूं दुआ की कि आए बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी ना हो जैसा मैं चाहता हूँ, बल्कि जैसे तू चाहता है वैसे ही हो। फिर यीशु अल मसीह इंसानी बदन में थे, तो उन्होंने एक दरख्वास्त की बाप से कि अगर हो सकता है तो ये प्याला टल जाए। लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि जिस काम में तेरी मर्जी है वही काम हो, तेरी मर्जी पूरी हो, मेरी मर्जी नहीं, तेरी ही मर्जी पूरी हो, तू जो चाहता है वो कर, मैं हाजिर हूँ, मैं कुर्बानी के लिए हाजिर हूँ, मैं सब कुछ करने के लिए हाजिर हूँ। ये यीशु ने दुआ के अंदर खुदावंद के हुजूर ये स्टेटमेंट दी। अजीजों, एक और आयत का मुताला करेंगे, यूहन्ना 12:27। अब मेरी जान घबराती है, बस मैं क्या कहूँ, आए मेरे बाप, तुझे इसी घड़ी से बचाया, लेकिन मैं इसी सबब से हूँ, इसी घड़ी पहुँचाया हूँ। वो जानता था कि इसी काम के लिए यीशु अल मसीह इस प्लानट, इस ज़मीन यरूशलेम इसराइल के अंदर आए थे कि वो सारे राब्ते को ठीक करे, सारे काम ठीक करे। जो लोग बदी कर रहे हैं, जो लोग बुराइयों कर रहे हैं, आपके सामने है पूरी दुनिया में यीशु की जो हिस्ट्री है कलाम मुकद्दस में भरा पड़ा है। यीशु की बातें कलाम मुकद्दस में बड़ी पड़ी हैं, यीशु की बातें हर तरफ चलती हैं, क्योंकि यीशु ने बहुत बड़ा काम किया आपके लिए, हमारे लिए, और हमें यकीन रखना चाहिए वो तब भी वैसा ही करता था, अब भी वैसा करता है। सिर्फ हमें ईमान रखने की ज़रूरत है। जब हम ईमान से कोई भी चीज़ मांगेंगे तो 100% उसमें हमें तकवीत मिलेगी। एक और आयत का मुताला करेंगे, मत्ती 17:6 का। शागिर्द ये सुनकर मुंह के बल गिरे और बहुत से डर गए। जब यीशु ये स्टेटमेंट दे रहे थे तो वो सबके सब 11 के 11 मुंह के बल गिरे और डर गए। क्या हुए जा रहा है, क्या हो रहा है, क्या होगा? उनको आहिस्ता आहिस्ता समझ आनी शुरू होगी कि अब क्या होने वाला है। यीशु अल नासरी वो ऐसी बातें कर रहे हैं कि वो बड़े खौफज़दा हुए। इसी तरह एक और आयत का मुताला करेंगे, मत्ती 17:23 का भी। और वो उसे कत्ल करेंगे और तीसरे दिन जिंदा किया जाएगा। इस पर बहुत ही गमगीन हुए। जब यीशु ने यह भी उनको कहा कि मैं कत्ल किया जाऊंगा और तीसरे दिन मैं जिंदा हो जाऊंगा, तो भी वो गमगीन हो गए कि ये कैसे हो सकता है। यीशु क्या बातें कर रहे हैं कि यीशु मरने वाला है। और वो जो यीशु के पीछे थे, यीशु बड़े बड़े काम करते थे, यीशु मोजात करते थे, यीशु लोगों से बदरुएं निकालते थे, यीशु बड़े मुर्दों को जिंदा किया करते थे। वो उनके दिमाग में ये नहीं आ रहा था कि ये कैसे हो सकता है। और लेकिन उनको ये उनकी आंखों के सामने सब कुछ हुआ। अजीजों, लूका 22 बाब उसकी 43 आयत का मुताला करेंगे। और आसमान से एक फरिश्ता उसको दिखाई दिया, वो उसे तकवीत देता था। एक फरिश्ता स्पेशल मुकर्रर किया गया था। गत्समनी बाग के अंदर 12 शागिर्दों ने देखा यीशु के वो ऊपर था, तकवीत देने के लिए आया था, हौसला देने के लिए आया था कि ये बाप की तरफ से हो रहा है, और उसको तकवीत देते थे। और जब शागिर्दों ने ये सारी चीज़ें देखी, सारा कलाम देखा, फरिश्तों को देखा, वो और डर के घबरा गए, क्योंकि वो उनको बर्दाश्त ना कर सके कि यीशु के पास फरिश्तगान हैं, यीशु के पास फरिश्तगान यीशु के आस पास है, और ये सारा कुछ इस प्लेनेट पर यरूशलेम में हो रहा था। अजीजों, यशाया 51 यानी 51:17 का मुताला करेंगे। यशाया ने पहले ही कई 100 साल पहले
یہ بتا دیا تھا کہ یروشلم کیا کرنے والا ہے۔ 17ویں آیت، جاگ جاگ اٹھ آئے یروشلم، تو نے خدا کے ہاتھ سے اس کے غضب کا پیالہ پیا، تو نے ڈگمگانے کا جام چبٹ سمیت پی لیا۔ یہ اس پیالے کے بارے میں یسایہ نبی نے بتا دیا تھا کہ بنی اسرائیل کیا کر رہے ہیں، یروشلمی کیا کر رہے ہیں، قائم کیا کر رہے ہیں، فقی فریسی کیا کر رہے ہیں، کہ یہ پیالہ جو بتایا گیا ہے یسایہ نبی کی کتاب میں کہ انہوں نے یہ پیالہ پیا اور انہوں نے نہ پہچانا۔ ابھی تک وہ یسوع کو نہیں پہچانتے۔ جب یسوع ان کے اوپر آ کھڑا ہوگا تو پھر یہ پہچانے گا، ہائے ہم سے کیا غلطی ہوگی، چھاتی پیٹیں گے، گڑ گڑائیں گے، روئیں گے، اور پھر یہ جانیں گے کہ یسوع المسیح ہی خداوند کا وہ پرہ ہے۔ یرمیہ 25:15 کا مطالعہ کریں گے۔ چونکہ خداوند اسرائیل کے خدا نے تجھے فرمایا کہ غضب کی مے کا پیالہ میرے ہاتھ سے لے اور ان سب قوموں کو جن کے پاس میں تجھے بھیجتا ہوں پلا۔ یرمیہ بھی وہی بات کر رہا ہے، یرمیہ بھی وہی بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے یسوع کے ساتھ کیا سلوک کیا یہ آپ کے اور ہمارے سامنے ہے کہ یسوع کے ساتھ، یسوع وہاں پر جو گورنمنٹ چل رہی تھی وہ رومن گورنمنٹ چل رہی ہے، رومن ہی کر رہے تھے، رومن حکومت کے دور پر یہ سارا کچھ، اسرائیل رومن کی حکومت میں تھا، یا مڈل ایسٹ یا پوری دنیا رومن کی حکومت میں تھی۔ ان کی 1500 سال پورے ورلڈ میں حکومت رہی ہے۔ 40 آیت کا مطالعہ، متی 26:40، پھر شاگردوں کے پاس آ کر ان کو سوتے پایا اور پطرس سے کہا، تم میرے ساتھ ایک گھڑی بھی نہ جاگ سکے؟ پہلے بھی میں نے کہا وہ غنودگی میں تھے، وہ تھکے ہوئے تھے، انہوں نے کھانا بڑا طویل سے بڑا زیادہ کھانا کھایا تھا، وہ آخری سفر تھا، وہ ان کو غنودگی آئی ہوئی تھی، وہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری ہوئی تھی، اور وہ انسانی بدن کے اندر وہ تھک چکے تھے، وہ نہ جاگ سکتے تھے، برداشت نہ کرتے، وہ سو گئے۔ جب یسوع نے آ کر دیکھا تم تو سو گئے، پطرس کو کہا تو ایک گھڑی بھر بھی نہ میرے ساتھ جاگ سکا، وہ سو گیا تھا۔ یسوع نے پھر ڈانٹ لگائی کہ سوتے رہو۔ 41 آیت، جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو، روح تو مستعد ہے مگر جسم کمزور ہے۔ یسوع جانتے تھے کہ انہوں نے ڈانٹ بھی لگائی کہ ٹھیک ہے روح مستعد ہے لیکن تمہارا جسم کمزور ہے، جسمانی طور پر ان کو ضرورت تھی کہ وہ ریسٹ کرے، سوئیں، لیکن وہ نہیں جانتے تھے ابھی تک بھی کہ اتنا بڑا کچھ ہونے والا ہے، ان کا مسیحا، ان کا خداوند ان کے ہاتھ سے لے لیا جائے گا، اور وہ ادھر ادھر پرگندہ ہو جائیں گے، بھاگ جائیں گے خوف سے، ڈر سے، کیونکہ وہاں رومن لاٹھیاں، تلواریں، بڑا کچھ لے کر وہ آئے تھے پکڑنے کے لیے گھسمنی باغ کے اندر یہودا اسکریوتی کے ساتھ۔ یسوع المسیح یہاں پر دوبارہ خداوند سے کہہ رہے ہیں متی 26:42 میں، پھر وہ دوبارہ اس نے جا کر یوں دعا کی کہ آئے میرے باپ، اگر یہ میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو۔ پھر وہاں شروٹی دے دی، تیری مرضی پوری ہو، میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا، تیری مرضی پوری ہو۔ تو اسی طرح اس نے خداوند سے دعا کی، اور 43 آیت میں دیکھتے ہیں، اور اگر انہیں پھر سوتے پایا کیونکہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری تھیں، وہ سو گئے، ان کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی، ان کی آنکھیں نیند سے بھری ہوئی تھی کیونکہ وہ تھکے ہوئے تھے۔ انہوں نے شام کو کھانا بھی بنایا، انہوں نے بہت ٹریول کیا، انہوں نے سارا کھانا جمع کیا، اور انہوں نے اس گھر کے اندر یہ 12 کے 12 شاگردوں نے کھانے کو، ضیافت کو تیار کیا، اور شام کو کھایا گیا۔ یہ خداوند یسوع کی مرضی سے کھانا تیار کیا گیا تھا، اور یہ آخری ڈنر تھا یسوع کا اس زمین پر۔ 44 آیت کا مطالعہ کریں گے، اور ان کو چھوڑ کر پھر چلا گیا، اور پھر وہی بات کہہ کر تیسری بار دعا کی۔ یسوع نے دیکھا کہ وہ سوئے ہوئے ہیں، وہ پرواہ نہیں کر رہے، جسمانی طور پر تھکے ہوئے ہیں، وہ انتظار نہیں کر رہے
जैसा कि एक मिसाल है कि अगर किसी को नींद आई हो, जिस्मानी तौर पर थका हो, तो उसको कहते हैं कि सूली पर भी नींद आ जाती है। इसी तरह की सूरत हाल वहाँ मौजूद थी, वहाँ थी कि वो नींद से भरे हुए थे और उनको कुछ समझ नहीं आ रही थी हम क्या करें। 45 आयत का मुताला करेंगे। तब शागिर्दों के पास आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और आराम करो, देखो वक्त आन पहुंचा और इब्ने आदम गुनाहगारों के हवाले किया जाएगा। यीशु ने फिर कहा, सोते रहो, और अब वो वक्त बहुत नज़दीक है कि मैं गुनाहगारों के हवाले किया जाऊंगा। वो जो लोग आ रहे थे और रोमन्स आ रहे थे, वो जो यूदा इस्करियोती आ रहा था, या फकी फरीसी, वो काहिन जिनकी वजह से बनी इसराइल के बड़े बड़े लोग, उनको गुनाहगार कहा गया क्योंकि वो गुनाह कर रहे थे। वो इतना बड़े ब्लास्फेमी कर रहे थे कि वो जानते नहीं थे कि हम क्या कर रहे हैं, हम खुदावंद के बेटे के साथ क्या कर रहे हैं। वो ये नहीं जानते, तो वो गुनाहगारों के हवाले किया गया। और गुनाहगार, जब यीशु ने उन सब को गुनाहगार कहा जो यीशु के चौगिर्द यीशु को ज़दोकोब कर रहे थे। और जो ये अख्तामी आयत है, इसके बाद चौथा हिस्सा मैं पेश करूँगा। मत्ती 26:46। उठो चले, देखो मेरा पकड़वाने वाला नज़दीक आन पहुंचा। यीशु ने आगाह किया, चलो उठो, देखो मेरा पकड़वाने वाला नज़दीक आन पहुंचा। किसकी बाबत बात कर रहे थे? यहूदा इस्करियोती की बाबत बात करते। यहूदा नज़दीक आ रहा था। यीशु ने देखा कि वो नज़दीक बड़े गौल के साथ आ रहा है, बड़े लोगों के साथ आ रहा है, और यीशु ने देखा कि वो मुझे पकड़वाने के लिए आ रहा है। इसी तरह यीशु ने बताया कि अब मैं रेस्ट होने जा रहा हूँ। आज तो जैसे कि ये अख्तामी आई थी और दुनिया के हालात आपके सामने है। दुनिया बड़े अजीबोगरीब तरीके से चल रही है और कोई भी इंसान खुदा से नहीं डरता, क्योंकि बहुत सारे लोग, जैसे बहुत सारे ममालिक में सैलाब आया है, पानी आया है, आसमान से बादल फट रहे हैं, बड़ी मुसीबतें आ रही हैं, ज़लज़ले आ रहे हैं। लोगों को सिर्फ ये दुआ करने की ज़रूरत है, अपने गुनाहों की माफ़ी करने की ज़रूरत है। ये दुआ करने की ज़रूरत नहीं है कि खुदावंद हमारी जान बच जाए, हम पानी से बच जाए। हम पहले अपने गुनाहों का तौबा करो, अपने बुराइयों का तौबा करो, बुरे कामों का तौबा करो। जब तक बुराइयों का हम आप तौबा नहीं करेंगे, खुदावंद हमारी कभी नहीं सुनेगा। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो, और चोज़न नेशन को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें।